अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हमारे पास ये एक रिसीवर है न्यू सेट का। $550 HD सुपर MK II। तो इसमें ये आप देख सकते हैं, इसमें जो कार्ड है वो है ब्लैक गो टू का मिनी कार्ड है, और इसके कार्ड नंबर भी मैं आपको चेक करा देता हूँ। ये आप देख सकते हैं 2017 का है, AOS 06T B501 V1.0 और ये कार्ड है। और इसमें फॉल्ट ये है कि ये जो रिसीवर है, ये अगर इसके वोल्टेज वगैरह सभी चेक किए जाएँ तो वोल्टेज इसके बिल्कुल ठीक है। अगर इसके आउट LMB के ऊपर भी वोल्टेज, यहाँ पर भी इसके वोल्टेज अगर आप चेक करेंगे LMB की तार लाए बगैर, तो यहाँ पर इसके वोल्टेज भी ठीक आएंगे। और जब आप इसके ऊपर LMB वाली तार लगाएंगे तो इसके जो वोल्टेज हैं वो सभी ख़त्म हो जाएंगे। तो इस रिसीवर का मैंने काफ़ी मेहनत करने के बाद फॉल्ट निकाला है, तो मैंने सोचा आप दोस्तों के लिए इसका ये फॉल्ट आपको शेयर कर देता हूँ। मेरा नाम है मोहम्मद मुदस्सिर अली खोखर और आप देख रहे हैं अमीर TV। जिन दोस्तों ने अभी तक अमीर TV चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ बेल के बटन को दबा दें ताकि हर इस तरह की आने वाली वीडियो आपको वक्त पर मिलती रहे। तो फिर भी मैं आपको सबसे पहले इसके जो वोल्टेज हैं वो चेक करा देता हूँ ताकि आपको कोई परेशानी ना हो। तो ये है हमारा पावर सप्लाई का जैक। तो ये इसके 5 वोल्टेज आ रहे हैं, ठीक है। ये ग्राउंड है, और उसके बाद ये इसके 18 वोल्टेज आ रहे हैं, और ये इसके भी 20 से 21 से 23 वोल्ट भी हो सकते हैं। तो ये इसके 23 वोल्टेज हैं, ये भी ठीक है जी। तो पावर सप्लाई हमारी बिल्कुल ठीक है, उसमें कोई मसला नहीं है। और उसके बाद हम इसका ये जो 50-50 ट्रांजिस्टर और ये इसके जो डायोड, इनके ऊपर वोल्टेज चेक कर लेते हैं। यहाँ पर भी आ रहे हैं, यहाँ पर भी आप देख सकते हैं आ रहे हैं, और यहाँ पर भी इसके वोल्टेज आ रहे हैं, ठीक है जी। और उसके बाद अब हम इसके यहाँ पर वोल्टेज चेक कर लेते हैं। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पर भी इसके वोल्टेज आ रहे हैं, ठीक है जी। क्योंकि हमारे रिसीवर को V और H का फॉल्ट है, क्योंकि ये चैनल नहीं लेकर आ रहा। अगर कोई बंद होता या रेड लाइट होती या कोई और फॉल्ट होता तो फिर हम इसके फ्लैश और दूसरे रेगुलेटर के वोल्टेज चेक करने होते। क्योंकि हमारा इसका सिग्नल का फॉल्ट है, तो हमने इसका सिग्नल वाला ही एरिया चेक करना, और सिग्नल का इसका जो एरिया है वो यहाँ से शुरू होकर यहाँ पर ख़त्म हो रहा है, ठीक है जी। ये इसका एरिया सभी सिग्नल में आ जाता है। तो अब मैं इसके ऊपर LMB की तार लगाऊँगा। जैसे ही हम इसके ऊपर ये वाली जो LMB की तार है ये लगाएंगे, तो ये इसके जो सिग्नल हैं, जो वोल्टेज हैं, वो सभी ख़त्म हो जाएंगे। हालांकि पहले आ रहे हैं तो ये इसके ख़त्म नहीं होने चाहिए। ये आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर अब रह गए हैं 3 इशारिया, और उसके बाद इसके जो पॉइंट है वो अप डाउन हो रहे हैं, ठीक है जी। अब हमने इसके में से जो मैंने इसका फॉल्ट निकाला है, तो वो भी आपको चीज़ दिखा दूंगा। तो उससे पहले ये इसके यहाँ पर भी आप वोल्टेज चेक कर लें। यहाँ पर भी इसके 3 इशारिया वोल्टेज हैं, और ये इसका जो ये वाला डायोड है, ये आप देख सकते हैं। इस डायोड के ऊपर भी इसके 3.20 पॉइंट हैं, ठीक है जी। और इस डायोड की इस तरफ तो पहले चेक किए हैं, तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं ये वोल्टेज आ रहे हैं, और यहाँ पर भी आ रहे हैं,
ٹھیک ہے جی. اور اس کے بعد یہ ہمارا ٹرانسفر ہے اس کا، تو اس کے اوپر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں وولٹیج نہیں آ رہے. یہ اس کے 3.35-37 وولٹیج آ رہے ہیں. اس ٹرانسفر کی یہاں پر بھی نہیں ہے، یہاں پر بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. تو اس کے بعد اس میں ایک یہ آپ یہاں پر اس کو میں دکھا دیتا ہوں. یہ ہے جی ہماری 0 اوم کی ریزسٹنس. تو پہلے میں آپ کو اس کے وولٹیج چیک کرا دیتا ہوں اور بعد میں آپ کو زوم کر کے یہ دکھا بھی دوں گا. تو اس طرف آپ اس کے چیک کر رہے ہیں تو یہ اس کے 17 وولٹیج آ رہے ہیں. ٹھیک ہے جی. اور اس کے دوسری پوائنٹ کے اوپر چیک کریں تو یہاں پر 3.69-70 پوائنٹ آ رہے ہیں. ٹھیک ہے جی. جب ہماری کوئی بھی ریزسٹنس ہو، جب وہ اوم میں ہوتی ہے تو اس نے کرنٹ ایک طرف سے لے کر دوسری طرف دینا ہوتا ہے. جب ہماری کوئی جو کہ ریزسٹنس کے میں چلی جاتی ہے تو اس نے بالکل احساس اور لو وولٹیج شو کرانے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے جی. مثال کے طور پر 50 وولٹیج مل رہے ہیں تو اس نے آگے 5 7 10 15 وولٹیج نکالنے ہوتے ہیں، نہ کہ 40-45 وولٹیج. ٹھیک ہے جی. تو اس کو یہاں پر مل رہے ہیں 17 اور یہاں پر یہ 3 اور چند پوائنٹ شو کرا رہا ہے. تو یہ ہماری ریزسٹنس خراب ہے، جس کی وجہ سے ہمارا جو ریسیور ہے وہ صحیح طرح سے وولٹیج نہیں بنا رہا، جس کی وجہ سے اس کے وولٹیج ختم ہو جاتے ہیں. تو یہ آپ اس کی ریزسٹنس دیکھ سکتے ہیں، کیونکہ اب میں کیمرے میں یہاں پر وولٹیج آپ کو نہیں چیک کرا سکتا کیونکہ یہاں پر میٹر آپ کو واضح شو نہیں ہوگا. ٹھیک ہے جی. یہاں پر کریں تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اس کو آپ کو ریزسٹنس شو نہیں ہوگی. ٹھیک ہے. تو تھوڑی سی کوشش کر لیتا ہوں آپ کے لیے کیونکہ آپ دوستوں کی اس میں آسانی ہو جائے گی. یہ آ رہے ہیں جی اس کے یہاں پر 17 وولٹیج اور یہاں پر اس کے دوسرے پوائنٹ کے اوپر یہ آپ دیکھ سکتے 3.94 اور چند پوائنٹ اپ ڈاؤن ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے جی. تو اب ہم نے اس ریزسٹنس کو شارٹ کر دینا ہے. ٹھیک ہے جی. اور اس کے بعد یہاں پر یہ اس کے ہمارے جو وولٹیج ہے وہ آنے شروع ہو جائیں گے. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ میں نے اس کی جو ریزسٹنس تھی وہ یہ ہے. ٹھیک ہے جی. یہ میں نے اتار کر رکھ دی ہے اور اس کے بعد یہ آپ اس کا پوائنٹ دیکھ سکتے ہیں FB5. ٹھیک ہے جی. تو یہ میں نے اس کا شارٹ کر دیا ہے. تو اب ہم آپ کو اس کی جو وولٹیج ہیں وہ چیک کرائیں گے اور ساتھ لگا کر بھی چینل دکھائیں گے. اب میں ریسیور کو پاور دے رہا ہوں اور اس کے آپ کو وولٹیج چیک کرا دیتے ہیں. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اب اس کے 13.21 یہاں پر وولٹیج آ رہے ہیں اور LMB کی تار بھی ہماری لگی ہوئی ہے. تو اب ہم اس کے اوپر اس کی سرچ لگائیں گے اور چینل چیک کریں گے کہ لے کر آتا ہے کہ نہیں. تو اب میں ریسیور کی سرچ لگا رہا ہوں جی. پہلے ہمارے ریسیور میں کوئی چینل نہیں ہے. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس نے 9X کو چینل لے کر آ گیا ہے اور ہمارا ریسیور جو چینل ہے وہ صحیح ترتیب سے چینل لے کر آ رہا ہے. تو آج کی تھی ہماری یہ والی ویڈیو. اگر پسند آئی ہو تو لائک کیجیے اور زیادہ سے زیادہ دوستوں کو شیئر کیجیے. تو ویڈیو کو آپ نے اپنے فیس بک، واٹس ایپ اور انسٹاگرام کے اوپر بھی شیئر کرنا ہے. تو آج کی تھی ہماری یہ والی ویڈیو. اگر پسند آئی ہو تو لائک کیجیے اور زیادہ سے زیادہ دوستوں کو شیئر کیجیے. اللہ حافظ.